अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, आज के इस वीलॉग की कहानी नहायत खौफनाक, इंतहाई दर्दनाक है। शादी जैसा खुशियों भरा मौका जहाँ पर तोहफे की सूरत में एक पार्सल रिसीव हो, दूल्हा दुल्हन इस पार्सल को खोलें और उसके बाद पूरे का पूरा जो खुशियों भरा घर है वो मातम कदा बन जाए, पूरे का पूरा घर जलकर राख हो जाए। और इस केस को, इस वाक़े को वेडिंग बॉम्ब केस के नाम से जाना जाता है, जहाँ पर दूल्हा दुल्हन समेत पूरे का पूरा घर जो था वो जलकर खाकस्तर हो गया। ये वाक़या पेश आया इंडिया की रियासत ओडिशा का एक छोटा सा पुरसकून सा शहर है जिसको पटनागढ़ के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर एक घर था जहाँ पर खुशियाँ थी हर तरफ, क्योंकि यहाँ पर शादी थी। 26 साला सॉफ्टवेयर इंजीनियर सोमिया शेखर साहू, इसकी शादी होती है कुछ दिन पहले भी। और जब शादी होती है तो डेफ़िनेटली नई ज़िंदगी होती है, नए ख्वाब होते हैं, दिलों में नई उम्मीदें जो होती हैं वो पैदा होती हैं। और इनकी शादी जो थी 26 साला सॉफ्टवेयर जो इंजीनियर था, इसकी शादी हुई थी 22 साला लड़की रीमा से। शादी के ठीक 5 दिन के बाद 23 फरवरी को ये दोनों अपने घर के किचन में मौजूद थे, क्योंकि घर के किचन को ये लोग डेकोरेट कर रहे थे, आप समझें सजा रहे थे कि कौन से बर्तन कहाँ पर होने चाहिए। और पूरे किचन को जो है वो सजाया जा रहा था, क्योंकि इन्होंने अपने नए सफ़र का जो था वो आगाज़ किया था। और खाने में उस वक्त सूप तैयार जो था वो किया जा रहा था, और दोनों आपस में हंसी खेल जो थे वो कर रहे थे और मुस्तकबिल को डिस्कस कर रहे थे। इसी अवस्था में दरवाज़े पर एक दस्तक होती है, और जो सोमिया है, जो इस लड़की का शौहर था, ये दरवाज़े पर देखने जाता है कि कौन है। और उसके बाद आगे एक शख्स खड़ा होता है जो इनके हैंड ओवर एक पार्सल करता है। पार्सल पर लिखा होता है कि ये रायपुर से आया है, और भेजने वाले का नाम लिखा हुआ था SK शर्मा इस पार्सल के ऊपर। उसके बाद ये पार्सल जो है सोमिया ये अंदर अपनी अहलिया के पास लाता है, रीमा के पास लाता है। और दोनों उस वक्त बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं कि भाई रायपुर में तो हमारा ना कोई जानने वाला है, और SK शर्मा नामी हम किसी शख्स को जानते नहीं हैं, लेकिन शादी का मौका था, कोई वैसे भी तोहफ़ा जो था वो भेज सकता था। लिहाजा अब जब रीमा से मुख्तलिफ़ सवालात किए जाते हैं कि उस वक्त क्या हुआ जब तुम लोगों ने ये पार्सल खोला, तो उसको सिर्फ ये याद है कि उस लम्हे वो किचन में खड़ी अपने शौहर के साथ ये पार्सल जो थी वो खोल रही थी और डिस्कस ये कर रहे थे कि ये पार्सल आखिर आया कहाँ से है। और जो डब्बा था, जो बॉक्स था, वो सब्ज़ रंग का था, और उसके ऊपर सफ़ेद रंग के धागे जो थे वो लिपटे हुए थे, जिसको ये दोनों मियाँ बीवी खोलने लग जाते हैं। और इसी असना में जो सोमिया होता है, इसकी 85 साला बूढ़ी दादी, जिसका नाम जिमानी था, ये भी वहाँ पर आकर जो है वो खड़ी हो जाती है, और मतलब ये भी मशगूल हो जाती है देखने में कि तोहफ़ा जो है इसके अंदर क्या है। अच्छा, अचानक जो था ये तोहफ़ा खोलते खोलते धमाका होता है, और ये ऐसा धमाका था जिसने खुशियों भरे इस घर को जो था वो राख कर दिया, राख के ढेर में तब्दील कर दिया। रीमा का चेहरा, इसके बाजू जो थे वो बहुत बुरे तरीके से झुलस गए, और इसके लंग्स में जो था वो धुआं भर गया, और इसके लिए सांस लेना जो था वो मुश्किल था। इवन यहाँ तक हुआ कि इसके जो कान के पर्दे थे वो भी फट गए, और आंखों में धूल, और इसको जो था वो कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। और उसके बाद जो सोमिया था, जो इसका शौहर था, और उसकी दादी जिमानी, वो बहुत बुरे तरीके से झुलस गए थे, यानी उनकी बॉडीज़ 90% तक झुलस गई थी। और जब धमाका हुआ तो उस वक्त जो पड़ोसी थे वो इनके घर की तरफ भागे भागे आए, हर तरफ शोर व गुल था, और फौरी तौर पर एम्बुलेंस को कॉल की गई, ज़ख्मियों को हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा रहा था। लेकिन इसी दौरान, शिफ्ट करने के दौरान, जो रीमा का शौहर सोमिया और जो दादी थी वो ज़िंदगी की बाजी हार गए। रीमा को हॉस्पिटल पहुंचाया गया, और कई दिन तक ये ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रही, और एक पूरे का पूरा घर जो था वो इस महज तोहफे को खोलने की वजह से जो था वो उजड़ गया। अब एक लड़की जिसकी 5 दिन पहले शादी हुई, उसका शौहर, उसकी शौहर की जो दादी थी वो उसके सामने जलकर राख हो गए, मर गए। तो आप सोचें कि वो पूरी ज़िंदगी कितने ट्रॉमा में जो है अब वो गुजार रही होगी। और ये कहानी किसी मूवी की कहानी नहीं है, ये कहानी हकीकत पर मबनी एक कहानी है। अब ये सवाल था कि ये पार्सल, जो मतलब जिसको ये वेडिंग बॉम्ब भी कहा जाता है, ये आखिर भेजा किसने था। और पुलिस के लिए पूरे की पूरी ना एक ये पहेली बन गई थी जिसको सॉर्ट आउट करना था। इसी दौरान इन्वेस्टिगेशंस का आगाज़ किया गया, पुलिस ने हज़ारों कॉल्स रिकॉर्ड की, और जो इसमें जो CDR था, तकरीबन 100 से ज़ायद लोगों का जो कॉल डेटा रिकॉर्ड था,
اس کو ٹریس کیا گیا، اور حتیٰ کہ ایک شخص جب ریما کی منگنی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اس کو تھریٹن کرتا ہے، اس کو بھی شامل تفتیش کیا جاتا ہے، لیکن اس کا بھی جو ہے وہ کوئی قصور نہیں نکلتا، اور کوئی سرا جو تھا وہ پولیس کے ہاتھ نہیں لگ رہا تھا۔ پھر اس کے بعد یعنی فیبرری کا یہ واقعہ، اور اس کے 2 مہینے کے بعد اپریل میں، کیونکہ انویسٹیگیشنز آن گوئنگ تھی، تو ایک گمنام خط جو تھا وہ مقامی پولیس چیف کو ریسیو ہوتا ہے۔ خط میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ بام جو تھا وہ ایس کے سنہا کے نام سے بھیجا گیا تھا، نہ کہ ایس کے شرما کے نام سے، اور خط لکھنے والا جو ہے وہ بہت کچھ جانتا تھا، اتنا کچھ جو صرف اصل مجرم ہی جو ہے وہ جان سکتا ہے۔ تو پولیس نے اس وقت یہ فوراً محسوس کیا کہ یہ خط جو ہے کسی قاتل نے خود ہی لکھا ہے، خود ہی بھیجا ہے، تاکہ پولیس کو جو ہے وہ اس کیس کے حوالے سے گمراہ کیا جا سکے۔ اچھا، اب مرکزی کردار جو تھا اس کو ڈھونڈنا تھا کہ آخر یہ کردار کون ہے اور خط جو ہے وہ کس نے لکھا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ جو خط تھا یہ سومیا کی والدہ کو بیسیکلی جو تھا، جو خود بھی ایک کالج میں ٹیچر تھی، انہیں بھیجا گیا، ان کو دکھایا گیا کہ یہ آپ دیکھیں کہ یہ خط، کیا آپ اس رائٹنگ کو پہچانتی ہیں، یا کوئی ایسا نام، کوئی ایسا بندہ جس نے یہ مطلب بھیجا ہو، ایس کے سنہا نامی۔ جب انہوں نے خط دیکھا تو وہ خط دیکھتے ہی اس چیز کو جو تھی وہ پہچان گئی، کیونکہ جو رائٹنگ تھی وہ اس کو بہت اچھے سے ریکگنائز کرتی تھی، کیونکہ یہ انہی کے ایک کالیگ کی رائٹنگ تھی جو کالج کے سابق پرنسپل تھے پنجی لال مہر، یہ ان کی جانب سے یہ خط جو تھا وہ لکھا ہوا تھا، کیونکہ انہوں نے رائٹنگ سے جو تمام چیزیں تھیں اس کو ریکگنائز کر دیا۔ شروع میں پولیس نے اس امکان کو رد کر دیا تھا کہ کوئی بھی پیشہ ورانہ جو رقابت ہوتی ہے اس میں اس حد تک گر سکتا ہے کہ وہ اس کے بیٹے کو ایک ایسا تحفہ بھیجے جس کے بعد اس کا بیٹا بھی ختم ہو جائے، اس کی ساس بھی ختم ہو جائے، اور جو لڑکی تھی اہلیہ جو سومیا کی تھی وہ زندگی بھر کے لیے ایک ٹرامیٹک سچویشن میں چلی جائے۔ لیکن جیسے جیسے شواہد سامنے آئے، پنچی لال مہر اس کیس کے مرکزی ملزم کے طور پر سامنے آئے، اور اس کے بعد انہوں نے اس چیز کا اعتراف بھی کیا۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ پنچی لال نے آخر کار یہ اعتراف کر لیا۔ انہوں نے دیوالی کے دوران جو پٹاخے تھے ان کو جمع کیا، ان سے بارود نکالا، ایک بم جو تھا اس کو تیار کیا، اور پھر رائے پور سے کورئر کے ذریعے یہ پارسل جو تھا اس کو بھیجا گیا۔ اس دوران انہوں نے اپنا موبائل گھر پر چھوڑا تاکہ پولیس کو لگے کہ وہ اس وقت گھر پر ہی موجود تھے جب یہ وقوعہ جو تھا وہ ہوا تھا، اور اس دوران انہوں نے اپنا اور ساتھ ہی ساتھ ٹرین کا ٹکٹ انہوں نے نہیں خریدا تھا، تاکہ obviously اگر وہ ٹرین سے سفر کرتا تو سی سی ٹی وی میں اس کا تمام جو تھا بایو ڈیٹا آ جاتا۔ اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ انہوں نے مقتول کی شادی میں بھی شرکت کی، اور یہاں تک کہ اس کی آخری رسومات میں بھی شرکت کی تھی۔ تو یہ کیس جو تھا وہ بھارت میں برسوں تک چلتا رہا، پورے ملک پر اس پہ بحث ہوتی رہی، اور اس کو ویٹنگ بامب کیس کے نام سے جو ہے وہ جانا جاتا ہے۔ آخر کار عدالت نے 56 سالہ پنچی لال مہر کو قتل، اقدام قتل اور دھماکہ خیز مواد کے استعمال کا مجرم قرار دے دیا، اور اس کو جو ہے اب عمر قید کی سزا سنائی جا چکی ہے۔ عدالت نے مانا کہ یہ جرم انتہائی گھٹیا تھا جس میں 2 لوگوں کی جان گئی، ایک جو تھا وہ زندگی کے لیے ٹرامیٹک سچویشن میں آ گیا، لیکن عدالت نے سزائے موت نہیں دی، کیونکہ یہ کہا گیا کہ یہ ریئر آف دی ریئر کیسز میں شامل جو ہے وہ نہیں ہے۔ اب یہ کہانی جو ہے یہ ایک صرف جرم کی کہانی نہیں، بلکہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انسانی حسد اور انسانی رنجش جو ہے وہ کسی بھی انسان کو کسی انتہائی قدم اٹھانے پر کیسے مجبور کر دیتی ہے، اور پنچی لال مہر نے ایک پیشہ ورانہ رقابت میں اتنا انتہائی قدم جو تھا اٹھا لیا تھا۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی اور کہانی بھی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ یہ 2018 کا واقعہ ہے، جس کے بعد اب ریسنٹلی پنچی لال مہر کو جب سزا سنائی گئی ہے تو اس کے بعد یہ ہر جگہ جو ہے وہ رپورٹ کیا جا رہا ہے، اور اب اس سے شاید ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ اگر پارسل بھیجنے والے کا نام ہی آپ نہیں جانتے تو پھر اس کو جو کھولنا ہے وہ حماقت جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اور پھر ایسا واقعہ سب کو اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔